प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। आप सबको जय मसीह की। मैं खुदा की बेटी, खुदा की खादमा, एक वर्शिपर, एक इवेंजलिस्ट, खुदा की खादमा सिस्टर स्टेला इमैनुअल एक बार फिर आप सबके साथ, आप सबके सामने एक नए कलाम के साथ हाजिर हूँ। अजीज़ों, मेरे आज के कलाम का ख़ास टॉपिक है कि एक मसीही ख़ानदान, यानी कि एक मसीही ख़ानदान को मसीहत में होते हुए कैसे होना चाहिए और एक मसीही ख़ानदान को मसीहत में होते हुए कैसा नहीं होना चाहिए। क्योंकि ये जो दोनों मैंने आपको सामने क्या कहेंगे इसको, जो भी दो बातें रखी हैं, ये ऐसा हमारे मसीहियों में होता है कि हमें क्या होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है, और हमें खुदावन में मसीहत में होते हुए क्या नहीं होना चाहिए, ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज का टॉपिक मैं समझती हूँ बड़ा ही इम्पॉर्टेंट, और जिस कदर इम्पॉर्टेंट है उस हद तक ये सेंसिटिव भी है। सो अजीज़ों, इस कलाम को सुने, खुद भी सुने, अपने घर में अपने एक एक फैमिली मेम्बर को इस कलाम को ज़रूर बताएं, ज़रूर सिखाइएगा। और अजीज़ों, इस कलाम को आगे से आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि इस कलाम के वसीला ना सिर्फ आज आप बरकत पाएँ, बल्कि आपके एक शेयर करने से बथेरे जो है ये कलाम आगे से आगे पहुँचे, और 30 गुना नहीं, 60 गुना नहीं, खुदावन यीशु के नाम से कलाम 100 गुना फलों को लेकर आए। और जो है जिसको इस कलाम की ज़रूरत है, आपके शेयर करने से ये हर उस जगह पर पहुँच सके, क्योंकि ये वो रोज़ की रोटी है जो आज खुदावन ने शायद मेरे वसीले आपके लिए और आपके ज़रिए से किसी और के ज़रिए को करते हुए, और एक एक के साथ हम सबको बांध कर, अंगूर का गुच्छा बनाकर, अंगूर की डाली से डाली को पिरोकर खुदा ने हम सब के लिए कलाम अता किया है। सो मेरा ईमान है कि आज का ये कलाम आप सब की रहनुमाई के लिए बहुत बाबरकत और मुबारक साबित होगा। आइए हम देखते हैं कि एक मसीही जोड़े को कैसा होना चाहिए। और मसीही जोड़े आज बहुत सारे ऐसे हैं जो हैं तो मसीही जोड़े, लेकिन उनका हाल जब हम देखते हैं तो वो बड़ा हौलनाक और इबरतनाक होता है। सो अजीज़ों, बड़ा गौर करने की ज़रूरत है कि मसीही ख़ानदानों को बहुत सेंसिटिविटी के साथ जो है वो बस खुदावन में पेवस्ता रहने की ज़रूरत है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा खुदा का कलाम उनकी ज़िंदगी से इज़्ज़त व जलाल पाए। आए हम देखेंगे पुराने अहदनामे में से कि जब खुदा ने 7 दिन में दुनिया बनाई, तो खुदा ने क्या किया कि खुदा ने देखा कि आदम के पास खुदा सब कुल कायनात के जानवरों को, जो भी खुदा ने क्रिएशंस बाग़ अदन में की थी, उन सब को खुदा आदम के पास लेकर आए, और खुदा ने देखना चाहा कि आदम उन सब के क्या नाम रखता है। सो खुदा ने आदम को इस चीज़ की अथॉरिटी दे दी। सो आदम ने जिस चीज़ को जो उस वक्त उसका नाम रखा, आज तक उसका वही नाम ठहरा है। और मैं पिछले कलाम में भी बता चुकी हूँ आपको कि अनटिल और अनलेस खुदा ने खुद कभी किसी की लाइफ में इंटरवेन किया हो, खुदावन खुद अपने मैनिफेस्टेशन के साथ आए हों, ख्वाब रोया में ज़ाहिर होकर कभी किसी का नाम तब्दील किया है, सो वो खुदा के ख़ास मकसद के लिए होता है। बहुत सारे लोगों के नाम खुदावन ने तब्दील किए हैं, लेकिन बाग़ अदन की ये जो पैदाइश की किताब है, ये हमें ख़ास तौर पर ये बात सिखाती है कि आदम ने उस वक्त जिसका जो नाम रखा, सो उसका नाम आज तक वही ठहरा। सो अजीज़ों, आए मेरे साथ खोलें, देखिए मेरे साथ मिलकर पैदाइश की किताब, उसका 2 बाब, उसकी जो है 20 आयत से हम उसकी देखेंगे 22 आयत तक, ठीक है, 23 आयत तक बल्कि, ठीक है। और लिखा है, और आदम ने कुल चौपायों और हवा के परिंदों और कुल दश्ती जानवरों के नाम रखे, पर आदम के लिए कोई मददगार उसकी मानिंद ना मिला। और खुदा ने आदम पर गहरी नींद भेजी, और वो सो गया, और उसने उसकी पसलियों में से एक को निकाल लिया और उसकी जगह गोश्त भर दिया। और खुदा उस पसली से जो उसने आदम में से निकाली थी, एक औरत बनाकर उसे आदम के पास लाया। और आदम ने कहा कि ये तो अब मेरी हड्डियों में से हड्डी और मेरे गोश्त में से गोश्त है, इसलिए वो नारी कहलाएगी, क्योंकि वो नर से निकाली गई। सो खुदा के पाक कलाम के पढ़े सुने सोचे समझे दिल में बसाए जाने और कबूल किए जाने पर खुदावन हमारे खुदा की बेहद बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, आमीन। सो अजीज़ों, इस कलाम में से हम वाज़ेह तौर पर देखते हैं कि किस तरह खुदा ने आदम पर गहरी नींद भेजी और उसकी पसलियों में से एक पसली निकाल ली और उसकी जगह गोश्त भर दिया, और उस पसली में से एक औरत बनाकर खुदावन हमारे खुदा आसमानी बाप आदम के पास लेकर आए। और आदम का जवाब उसके इफ्जाने में क्या होता है, लिखा है, ये तो अब मेरी हड्डियों में से हड्डी और मेरे गोश्त में से गोश्त है, इसलिए वो नारी कहलाएगी, क्योंकि वो नर से निकाली गई है। ये है जोड़ा, ये है जोड़ा। इसी तरह नए अहदनामे में जब हम देखते हैं अजीज़ों, एक जगह कलाम नवीस ये इरशाद फरमाता है
کہ نہ ہموار جوئے میں نہ جتو، نہ ہموار جوئے میں نہ جتو۔ عزیزو، جو جوڑا خدا نے بنایا ہے باغ عدن میں، بنائے جانے والے یہ ہسبینڈ اور وائف پہلے انسان تھے جو پیدا تو نہ ہوئے، باپ اور ماں کے وسیلے پیدا تو نہ ہوئے، لیکن مرے ضرور ہیں، اس دنیا سے وہ گئے ضرور ہیں، ٹھیک ہے۔ سو آج جس طرح میں اور آپ ایک ماں باپ رکھتے ہیں، کسی کے والد اس دنیا میں نہیں ہیں، کسی کی والدہ نہیں ہے، کوئی خداوند میں رحلت فرما گیا یا فرما گئیں، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ہم سب نے جنم ماں باپ کے وسیلے ہی لیا، لیکن آدم اور حوا جو ہے ان کا ڈائریکٹ تعلق جو تھا وہ یہوہ آسمانی باپ سے تھا، ٹھیک ہے۔ سو خدا نے آدم کے پاس تمام کیا کیا، کل کریشن کو، جتنی خدا نے تخلیق کی تھی ان سب کو لے کر آیا، اور کیا کیا کہ خدا دیکھنا چاہتا تھا کہ آدم ان کے کیا نام رکھتا ہے۔ سو آدم نے اس وقت جس کا جو نام رکھا، آج تک اس کا وہی نام قائم ہے۔ اب آدم نے جب اپنی پسلی میں سے بننے والی ایک خوبصورت نوجوان لڑکی کو، لڑکی تھی وہ اس وقت کیونکہ آدم خود لڑکا تھا، جب ایک لڑکی کو دیکھا تو اسے وہ بالکل اپنی شبیہ پر لگی، اپنی مانند پر بنی۔ لیکن اس سے پہلے پیدائش کی کتاب میں کلام خدا ہمیں یہ بھی بتاتا ہے کہ خدا نے انسان کو اپنی شبیہ پر بنایا۔ اب انسان کو اپنی شبیہ پر تو بنایا، لیکن یہ کہیں نہیں لکھا کہ اس نے صرف آدم کو اپنی پسلی پر بنایا اور حوا کو، آدم کو اپنی شبیہ پر بنایا اور حوا کو جو ہے اپنی شبیہ پر نہیں بنایا۔ بس لکھا ہے کہ خدا نے انسان کو اپنی شبیہ یعنی کہ اپنی شبیہ کے اوپر بنایا۔ سو اسی لیے آدم کو جب آدم کی نظر حوا کے اوپر پڑی اور خدا لے کر آیا اس کے پاس، تو آدم نے کہا کہ یہ تو میری ہڈیوں میں سے ہڈی ہے، میرے گوشت میں سے گوشت ہے، اسی لیے یہ ناری کہلائے گی کیونکہ یہ نر سے نکالی گئی، ٹھیک ہے۔ اب میں نے ایک اور بات بیچ میں شیئر کی آپ سے کہ کلام نویس یہ بھی ارشاد فرماتا ہے کہ نہ ہموار جوئے میں نہ جتو۔ آپ کا اگر جوڑا سامنے والے میں آپ کو دکھائی دیتا ہے تو بات صحیح ہے۔ آج یہ کلام ان لوگوں کے لیے ہے جو اب نئے آنے والے دنوں میں شادیاں کریں گے، اب جن کی شادیاں ہو چکی یا خراب ہو چکی، جو لوگ علیحدہ ہو کر بیٹھ گئے ہیں، جو لوگ الگ ہو کر بیٹھ گئے ہیں، ٹھیک ہے، یا کسی بھی حالات میں کسی کا شوہر اس دنیا میں نہیں ہے یا بیوی اس دنیا میں نہیں ہے، سو ان کو کیا کرنا چاہیے، اس کلام کی روشنی میں آپ اپنا میٹر جو ہے وہ سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں، اور مسیحی جو خاندان ہے جو حیاتی ہے، اس وقت خدا انہوں نے برکت دے، ان کا ہسبینڈ کی حیثیت سے یا وائف کی حیثیت سے وہ کیا کردار ادا کر رہے ہیں اپنے خاندان میں، اپنی فیملی میں، اس کلام میں آپ ان چیزوں پر بھی اپنے لیے کلام کو سرچ کر سکتے ہیں، اور خدا کا کلام آپ کی اس دنیاوی زندگی کے حالات میں، جو میرا ایمان ہے کہ خدا نے آپ کو جو حالات دیے ہیں، خدا آپ کے ساتھ تو ہے، لیکن آپ اس وقت کٹھن راہوں سے بھی گزر رہے ہوں گے، ورنہ کیوں خدا مجھے تیار کرتا کہ میں یہ کلام آپ سب کے لیے لے کر آتی۔ سو اس کلام میں آپ سرچ کریں، ڈھونڈیں کہ آپ کہاں پر ہیں اور آپ کو مسیحی ہونے کے ناطے کس طریقے سے زندگی گزارنی چاہیے۔ آمین۔ سو نہ ہموار جوئے میں نہ جتو، شادی ہونے سے پہلے یا شادی کرنے سے پہلے بچوں کی شادیاں، بہن بھائیوں کی شادیاں، یا آپ میں سے کوئی ایسا سن رہا ہے جو اس وقت شادی کرنا چاہتا ہے یا چاہ رہی ہے، سو جو بھی بھائی ہے، جو بھی بہن ہے، جو بھی میرے عزیز ہیں، ٹھیک ہے، وہ لڑکا یا لڑکی کو جن سے وہ شادی کرنا چاہ رہے ہیں، شادیاں ہونے والی، ان پر غور سے دھیان کریں، روحانی آنکھوں سے جو ہے ان کو دیکھیں اور خدا سے رہنمائی مانگیں، خدا کی حضوری میں جائیں، روزہ رکھیں، دعا کریں، گھٹنا ٹیکیں، خدا کو سجدہ کریں اور خدا سے پوچھیں، خداوند کیا یہ لڑکا میرے لیے آپ کی طرف سے ہے؟ کیا یہ وہ نر ہے جس کی پسلی سے میں نکالی گئی ہوں، جس کی پسلی سے میں بنائی گئی ہوں؟ اسی طرح بھائی حضرات جو ہیں، مرد حضرات جو ہیں، وہ بھی خدا سے پوچھ سکتے ہیں کہ خداوند جو لڑکی سے میرا رشتہ ہونے جا رہا ہے یا جس لڑکی کو میں پسند کرنے لگا ہوں، کیا وہ لڑکی میری پسلی سے بنائی گئی ہے؟ کیا وہ میرے گوشت میں سے گوشت اور میری ہڈی میں سے ہڈی ہے؟ کیا وہ میرے اندر سے جو ہے پسلی نکال کر بنائی گئی ہے؟ کیا وہ ناری ہے جو میرے ہی اندر سے پسلی کو نکالنے کے بعد بنائی گئی ہے؟ اور پھر خدا کے جواب کا انتظار کریں،
کیونکہ یہ اتنا سینسیٹیو ٹاپک ہے کہ آج مسیحی خاندانوں کے خاندان بہت بری طرح سے تباہ ہو رہے ہیں، ساتھ اکٹھے رہتے ہیں پر ایک ساتھ نہیں ہیں، ایک دوسرے کی عزت نہیں کرتے، ایک دوسرے سے پیار نہیں کرتے اور ایک دوسرے کا خیال نہیں کرتے۔ کہیں نہ کہیں وہ یہ غلطی ضرور کرتے ہیں کہ وہ آج بھی خدا کی حضوری میں آتے نہیں ہیں کہ اپنا میٹر خدا کے سامنے لے کر جائیں اور خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے ان کی رہنمائی فرمائے، کیونکہ خداوند کا کلام ہمارے قدموں کے لیے چراغ اور ہماری راہ کے لیے روشنی ہے، جو اندھیرے میں نور کی طرح آج بھی چمکتا ہے۔ یاد رکھیں عزیزو کہ جب تک خداوند کی دوسری آمد ثانی، جسے خدا کا عظیم روز کا نام دیا گیا ہے، جب تک کہ وہ نہیں ہو جاتا، جب تک کہ خداوند کی آمد ثانی نہیں ہو جاتی، روزانہ اندھیرے میں نور چمک رہا ہے، کیونکہ کفارے کے لیے جو لہو بہایا تھا وہ آج بھی بہہ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، سو اینی ویز بیک ٹو دی کلام کہ نہ ہموار جوئے میں نہ جتو۔ خدا سے پوچھیں کہ خداوند یہ جس رشتے میں ہم بندھنے جا رہے ہیں، یا جس رشتے کے لیے میں اپنے گھر والوں کو کہہ رہی ہوں میرا رشتہ یہاں پر کر دیا جائے، یا جس رشتے کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ خداوند یہاں پر میری شادی کر دی جائے، اور میں اپنے پیرنٹس سے اپنے بہن بھائیوں کو راضی کرنے کے ہم اس میں تیاریوں کے عمل میں ہیں اور رشتہ لے کر جانے کے لیے ہے، رشتہ آنے والا ہے، سو کیا یہ وہ رشتہ ہے جو باغیدن میں آپ کے لیے، آپ کی طرف سے ہمارے لیے ہی بنایا گیا ہے؟ خداوند کیا یہ وہی لڑکا ہے، یا خداوند کیا یہ وہی لڑکی ہے؟ کیونکہ خداوند خدا آپ کا کلام یہ ارشاد فرماتا ہے کہ جو میاں بیوی ہیں وہ خدا کی طرف سے ایک جوڑے ہیں، اور جوڑے خدا نے آسمان پر بنائے ہیں، اور نہ ہموار جوئے میں نہیں جتنا، نہیں جانا ہمیں۔ ٹھیک ہے، سو کلام خدا یہ بھی ارشاد فرماتا ہے نئے عہد نامے میں، مقدس متی رسول کی انجیل اس کا 19 باب، اس کی آپ دیکھ لیں میرے ساتھ مل کر 4 آیت سے 6 آیت تک لکھا ہے۔ اس نے جواب میں کہا، کیا تم نے نہیں پڑھا کہ جس نے انہیں بنایا اس نے ابتدا ہی سے انہیں مرد اور عورت بنا کر کہا کہ اس سبب سے مرد باپ سے اور ماں سے جدا ہو کر اپنی بیوی کے ساتھ رہے گا اور وہ دونوں ایک جسم ہوں گے، پس وہ دو نہیں بلکہ ایک جسم ہے، اس لیے جسے خدا نے جوڑا ہے اسے آدمی جدا نہ کرے۔ ایک بار پھر خدا کے پاک کلام کے پڑھے سنے سوچے سمجھے دل میں بسائے جانے اور قبول کیے جانے پر خداوند ہمارے خدا کی بے حد برکت ہو، خدا کا شکر ہو۔ سو عزیزو، یہ کلام میری دعا ہے کہ آپ کی زندگی میں 30 گنا نہیں، 60 گنا نہیں، بلکہ 100 گنا پھلوں اور برکتوں کو لے کر آئے، تاکہ آپ ان حقیقی برکتوں کا مزہ چکھ سکیں جو آسمان پر سے خدا نے میرے اور آپ کے لیے اتاری ہیں۔ آمین۔ عزیزو، اس کلام میں خداوند صاف کہہ رہا ہے کہ بس وہ دو نہیں بلکہ ایک جسم ہے، اس لیے جسے خدا نے جوڑا ہے اسے آدمی جدا نہ کرے، یعنی کہ کوئی تیسرا جدا نہ کرے۔ ٹھیک ہے، اب میں پہلے اس میاں بیوی کی بات کروں جن کی بابت لکھا ہے کہ وہ دو نہیں بلکہ ایک جسم ہے۔ سو یہ جو دو کی بات خدا نے کہا کہ نہیں ہے اور ایک جسم ہے، ان دونوں کو بھی آپس میں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہونا۔ مرد ایسا کوئی کام نہ کرے گھر سے باہر نکلنے کے بعد کہ کسی دوسری عورت کے اوپر وہ اپنا دل ہار بیٹھے اور اپنی بیوی کے اوپر وہ سوکن لے کر آ جائے۔ مرد اپنی بیوی سے جدا ہونے کی خود بھی کوشش نہ کرے، کیونکہ کلام خدا صاف ارشاد فرماتا ہے کہ جسے خدا نے جوڑا ہے اسے آدمی جدا نہ کرے۔ وہ آدمی، وہ انسان، وہ خود شوہر بھی ہو سکتا ہے، اور یہی انسان، وہ انسان بیوی بھی ہو سکتی ہے کہ وہ اپنے شوہر سے جدا ہونے کی کوشش نہ کرے، یا ایسا کوئی کام نہ کرے کہ جس کے بعد کلام خدا آپ دونوں کے بیچ میں دو دھاری تیز تلوار کا مطلب بھی بیان کرتی چلوں کہ یہ خدا کے منہ سے نکلنے والی دو دھاری وہ تیز تلوار ہے جو قوموں کو مارنے کے لیے خدا نے اپنے منہ سے نکالی ہے، اور کلام خدا ارشاد فرماتا ہے کہ اور اس کے منہ سے قوموں کو مارنے کے لیے دو دھاری تیز تلوار نکلتی ہے، اور اس کا نام کلام خدا کہلاتا ہے۔ سو جو دو دھاری تیز تلوار کے معنی ہیں وہ ہیں پرانا عہد نامہ اور نیا عہد نامہ۔ آپ جہاں کہیں بھی زندگی کی کسی بھی پرابلم میں ہوں گے، مسئلے میں ہوں گے، جس کسی مرحلے سے گزر رہے ہوں گے عزیزوں، اور آپ کلام خدا سے رہنمائی فرمانا چاہیں گے نا، تو خداوند آپ کو نئے عہد نامے میں سے یا پرانے عہد نامے میں سے واضح طور پر آپ کو آپ کے سٹیٹس بتا دے گا کہ آپ کس جگہ پر کھڑے ہیں۔ ٹھیک ہے،
آپ کلام خدا کی روشنی میں اپنے آپ کو جج کر سکتے ہیں کہ آپ کون سے سٹیج کے اوپر ہیں، کون سے لیول میں چل رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ شوہر بھی بیوی سے جدا ہونے کی کوشش نہ کرے اور بیوی بھی شوہر سے جدا ہونے کی کوشش نہ کرے۔ اب یہ ان دونوں کی بابت کلام خدا آپ سے بات کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آ گیا ان کے بیچ میں کوئی تیسرا مرد بھی کسی عورت کو لا کر بیوی کے سر پر مار سکتا ہے، اور بیوی بھی کسی اور کو باہر سے لا کر اپنے شوہر کے سر پر۔ بہت سارے مسیحی خاندانوں میں ایسی باتیں ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ خداوند کا کلام یہاں پر بہت سخت ہے، اور خدا کا روح اس قدر رنجیدہ ہوتا ہے کہ اس کے رنجیدہ ہونے کی کوئی حد نہیں ہے، خدا کی روح کی رنجیدہ ہونے کی کوئی حد نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور خدا سم ٹائمز خاندانوں سے اپنا منہ بھی موڑ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم غلطی کیا کرتے ہیں کہ یا تو ہم خدا کے جو جوڑے ہوئے جوڑے ہیں ان میں جڑ جاتے ہیں، لیکن ہم خدا کی پاک مرضی کو بجا نہیں لاتے، ہم اس مرضی کو مانتے ہی نہیں ہیں، اس مرضی کے اوپر چلتے ہی نہیں ہیں۔ اور یا خدا اس بات سے بھی آپ سے خفا ہو سکتا ہے کہ آپ ناہموار جوئے میں جڑ گئے ہیں۔ ناہموار جوئے میں جب آپ جڑتے ہیں نا، تو آپ 4 خاندانوں کا نقصان کرتے ہیں، آپ کو اندازہ نہیں ہے۔ ناہموار جوئے میں جڑنے سے 4 خاندان کون کون سے نقصان اٹھاتے ہیں، میں آج آپ کو بتاتی ہوں۔ یہ کلام تیار کرنے میں مجھے کافی ٹائم لگا ہے، اور آج میں بھرپور تیاری کے ساتھ آئی ہوں۔ میں خدا کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ یہ کلام خداوند میرے وسیلے آپ تک آج پہنچانے کا خدا نے ارادہ کیا، آج کا دن مخصوص کیا، اور خدا اس کام کو کر رہا ہے۔ ہاللیلویا۔ عزیزو، ناہموار جوئے میں جب 2 لوگ جڑتے ہیں، ایک لڑکا اور ایک لڑکی، بڑی سمپل سی بات ہے، وہ لڑکا جس لڑکی کے ساتھ جڑ رہا ہے، وہ لڑکی اس کی پسلی سے نہیں بنی، اور وہ لڑکی جس لڑکے کے ساتھ جڑ رہی ہے وہ اس کی پسلی سے نہیں بنائی گئی، ٹھیک ہے۔ اب اگر یہ شادی کر لیتے ہیں تو وہ جو شوہر ہے، وہ جو لڑکا ہے، اس کی پسلی سے کوئی نہ کوئی بنایا گیا ہوگا جو دنیا میں موجود ہوگا۔ اور اسی طرح اب ہم وائف کے اوپر آ جائیں، اگر وہ ایسے جوڑے سے شادی کر لیتی ہے، اسی لڑکے سے شادی کر لیتی ہے جس کی پسلی سے وہ نہیں بنائی گئی، تو عزیزو وہ بھی کسی کی پسلی سے نکالی گئی ہڈی ہوگی، کسی کے گوشت میں سے نکالا گیا گوشت ہوگا، ٹھیک ہے، اور وہ بھی اپنا جوڑا خراب کر دیتے ہیں۔ اس طرح جب 2 لوگ ناہموار جوئے میں جڑتے ہیں تو وہ 2 خاندانوں کا اور کا نقصان کرتے ہیں، خود اپنا بھی نقصان کرتے ہیں، اور یہ لائف ٹائم لانگ رن تک یہ نقصان وہ اٹھاتے رہتے ہیں۔ اور یہاں پر خاندانوں کو دیکھ کر دلی دکھ ہوتا ہے، اور ان کا انجام کیا ہوتا ہے؟ آخر کار کچھ نہ کچھ ایسا ہو جاتا ہے کہ پھر ان کے بیچ میں علیحدگی ہو جاتی ہے، طلاق ہو جاتی ہے۔ ایک ناہموار جوئے میں جڑنے کا مطلب ہے 4 خاندانوں کی تباہی اور بربادی۔ لڑکا اپنے پیرنٹس کو رنج پہنچاتا ہے، اپنی فیملی کے لیے مصیبت لے آتا ہے، اور اسی طرح لڑکی اپنی فیملی کو، اپنے ماں باپ کو، اپنے تمام بہن بھائیوں کو، پورے خاندان کو نقصان پہنچانے کا سبب بن جاتی ہے۔ یہ ناہموار جوئے میں جڑنے والے ایک کپل کی میں مثال دے رہی ہوں آپ کو، کیونکہ جب آپ کی پسلی سے کوئی بنا نہیں گیا نا، تو آپ کو اس کا درد بھی نہیں ہونا۔ یہ ہوتا ہے، اور یہ ہوا ہے۔ میں بہت ساری فیملیز کو جانتی ہوں، میں آتی جاتی ہوں ان میں، میرے پاس دن میں سینکڑوں کالیں آتی ہیں کہ باجی ایسا ہو گیا، ویسا ہو گیا، یہ مسئلہ ہے، وہ مسئلہ ہے، اب ہم کیا کریں؟ شادی ہونے کے بعد، شادی کر لینے کے بعد خدا سے پہلے نہیں پوچھا، لیکن اب خدا کے خادمین کو یا خدا کی خادماؤں کو پوچھا جاتا ہے کہ باجی اب ہم کیا کریں، یا پاسٹر جی اب ہم کیا کریں۔ اب پاسٹر صاحب بھی مجبور ہوتے ہیں، کیونکہ کلام خدا جو ہے اس خاندان کے لیے بہت سخت ہے، خدا کا کلام مسیحی جوڑوں کے لیے۔ اس لیے خدا را اپنے جوڑے بناتے ٹائم ہی خدا سے پوچھ لو کہ خداون کیا کریں، اس راہ پر چلیں یا نہ چلیں۔ خدا کے خادم بڑے مجبور ہو جاتے ہیں، وہ آپ کو کیا مشورت دیں، آپ کی اولاد ہو چکی ہوتی ان کو کیسے جدا کریں، یہ اتنا بڑا کام ہے، انہیں جدا کرتے خود خدا کا دل بھی دکھتا ہے۔ آخرکار خدا قربانی نہیں، رحم کرنا زیادہ پسند فرماتا ہے، اور خدا آپ سے پیار کرتا ہے۔ لیکن اگر ناہموار جوئے میں کوئی جڑ گیا ہے اور اس شادی کو آگے چلانا چاہتے ہو، ایک دوسرے کو نیچا دکھانا بند کر دو،
ठीक है। एक दूसरे को नीचा दिखाना बंद कर दें, प्यार करें एक दूसरे से। जब शादी से पहले प्यार किया था, उस प्यार को आज फिर लेकर आएँ। और अगर नहीं आ पा रहा, कुछ हो ही गया है, तो आए एक बार फिर खुदा की हुजूरी में। कलाम खुदा कहता है, उठ रात के पहरों में और अपना दिल पानी की मानिन खुदावंद अपने खुदा की हुजूरी में उंडेल दे। खुदा से बात करें, खुदा के पाक रूह कुछ को मांग लीजिए, खुदा से पूछिए कि गलत कौन है, गलती पर कौन है। अगर आप गलती पर निकल आए तो अपनी गलतियों को दुरुस्त कर लें, और अगर कोई और गलती पर निकला है, आपका शौहर या आपकी बीवी ही निकल आई है मिस्टेक के ऊपर, तो उसके लिए दुआ करें और खुदा से बोलें कि मुझे माफ़ करने की तौफीक बख्शें और वो पहला सा प्यार दोबारा हमारे दिलों में डाल दें। ये मैं नाहमवार जोड़ों की बात कर रही हूँ, क्योंकि ये सच में होता है लोगों के साथ कि जब उनको कोई प्रॉब्लम होती है तो उनको एक दूसरे का दुख भी नहीं होता। लड़का लड़की के माँ बाप की इज़्ज़त नहीं कर रहा, बीवी जो है वो शौहर के माँ बाप की इज़्ज़त नहीं करी, बहन भाइयों की वो खिदमत नहीं कर रही। मसीही कलाम जो है, कलाम खुदा, बाइबल मुकद्दस, जिसका मुकद्दस नाम है, पाक और मुबारक जलाली नाम है, ये किताब मुकद्दस हमें कहीं भी ये तालीम नहीं देती कि आइदर कोई भी जो है वो है शौहर है या बीवी है, वो एक दूसरे के पेरेंट्स की इज़्ज़त ना करें या उनके बहन भाइयों की इज़्ज़त ना करें। कहीं भी नहीं लिखा, बल्कि लिखा है कि अपने बुज़ुर्गों को कमाल पाकीज़गी से अपना बाप या माँ जानकर उनके साथ अपना बर्ताव, अपना सलूक, अपना रवैया रवा रखें, जो कलाम खुदा जायज़ आपको इजाज़त देता है। हाँ, बाज़ ख़ानदानों में बुज़ुर्ग बड़े झगड़े डलवाते हैं, मैं जानती हूँ, प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं, कसूर उनका भी नहीं है, अब हर एक को तो शैतान ने पकड़ रखा है, ठीक है। सो नुकसान तो वो देंगे। आप दुआ कीजिए, खुदा दुआएं सुनता है, खुदा उनके दिलों को तब्दील करेगा, खुदा उन्हें एक नया दिल अता करेगा, खुदा उन्हें एक नई रूह अता फरमाएगा और आपकी जान छुड़ाएगा और आपकी ज़िंदगी से गवाही को बनाएगा। अब हम बात कर लेते हैं, ये तो हमने बात की कि जिसे खुदा ने जोड़ा है उसे इंसान जुदा ना करे, ठीक है। अब हम देखते हैं मत्ती की इंजील में, मत्ती की इंजील उसका 15 बाब उसकी 13 आयत में लिखा है, उसने जवाब में कहा, जो पौधा मेरे आसमानी बाप ने नहीं लगाया जड़ से उखाड़ा जाएगा। बाज़ औक़ात जब मियाँ बीवी जुदा हो जाते हैं ना, तो वो खुदा की फिर कोई पाक मर्ज़ी से ही जुदा होते हैं। खुदा उनकी ज़िंदगी में कोई बड़ा काम ही करने के लिए जाता है, लेकिन खैर खुदा ऐसे हस्बैंड एंड ऐसे वाइफ के ऊपर फजल करे, रहम करे, उन्हें बरकत दे। लेकिन क्या ही खूबसूरत बात हो अगर शौहर अपने सास ससुर की, जो कि उसकी बीवी के माँ बाप हैं, उसी तरह उनसे प्यार करे, उनसे मोहब्बत करे, उनकी इज़्ज़त करे जैसे वो अपने माँ बाप की करता है, अपने खुद के माँ बाप की करता है। बीवी की निस्बत आप दोस्तों के माँ बाप को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट दे देते हो, उनके लिए खड़े भी हो जाते हो, लेकिन सास ससुर के लिए नहीं। बीवी को तो गालियाँ ही माँ बाप के नाम की पड़ती हैं। ये मसीही ख़ानदानों का हाल है, मैंने देखा है, ये है, कोई इनकार नहीं कर सकता इस बात से। आप किसी भी कंट्री से मुझे देख रहे हैं, लेकिन आपको पता है कि ये ऐसा होता है। इसी तरह बीवियाँ भी कम नहीं हैं, उनके भी मुंह में बहुत लंबी ज़ुबान है। तूने मेरी माँ को गाली दी, मैं तेरी माँ को दूंगी, तूने मेरे बाप को ये कहा, मैं तेरे बाप को ये कहूँगी। ये होता है और आप इस चीज़ से भी इनकार नहीं कर सकते। माँ बाप इसीलिए हैं क्या? शौहर बीवी के माँ बाप को गाली देगा, बीवी शौहर के माँ बाप को गाली देगी, शौहर जो है वो सालियों को, सालों को रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, बीवियाँ जो है वो नंदों को रिस्पेक्ट नहीं देंगे, जेठ को, जेठानी को, देवर को, देवरानी को। भूल जाती हैं बहुएं कि आप कौन से लेवल के ऊपर की बहू हैं, बड़ी हैं, दरमियानी हैं, छोटी हैं, आप भूल ही जाती हैं। आप हर चीज़ भूल जाते हो, हस्बैंड होने की हैसियत से, बीवी होने की हैसियत से हर चीज़ भूल जाते हैं, लेकिन अपने बच्चों के लिए आपको अच्छे शौहर चाहिए, बीवी को अपनी बेटियों के लिए एक अच्छा दामाद चाहिए, अपने बेटों के लिए एक अच्छी बहू चाहिए। इसी तरह शौहर की भी ख्वाहिश है। ये क्या मुमकिन है फिर इस तरह से?
میں ایک مثال دیتی ہوں آپ کو. اگر آپ نے آم کے پودے کا بیج بویا ہے تو کیسے پاسبل ہے کہ اس میں سے انگور نکلیں گے؟ کیسے پاسبل ہے؟ آپ جو بیج بوئیں گے نا اسی کی کٹنی کاٹیں گے. آپ رسپیکٹ کریں، آپ رسپیکٹ لیں گے. رسپیکٹ کا بیج بوئیں، آپ کو رسپیکٹ ملے گی. آپ سامنے والے کو دھتکاریں گے، اس کو بے حرمت کریں گے، اس کو ڈی فیم کریں گے، اس کو ڈس رسپیکٹ کریں گے. آئدر فرام بوتھ سائڈ، کوئی بھی ہو، شوہر بیوی کو یا بیوی شوہر کو، کوئی بھی کرے گا تو اس کا عوض آپ خود ہی بھگت لیں گے. خدا آپ ہی کو دے گا، کسی اور کو نہیں دے گا. ہاں اگر آپ دنیا سے چلے گئے تو وہ چیلنج پھر آپ نے جو زندگی کی کتاب میں جو کچھ لکھ دیا ہے نا، پھر آپ کے بیٹے بیٹیاں اس کو اپنے آنسوؤں سے مٹائیں گی. اور کلام خدا کہتا ہے کہ انگور تو ہمارے باپ دادا نے کھا لیے لیکن دانت ہمارے کھٹے ہو گئے. آپ دنیا سے چلے بھی جائیں گے نا تو آپ کا نام برے لوگوں کی ریفرنسز لے لے کر یاد کیا جائے گا. ایسے نہ کریں، ایسے نہ کریں. دیکھیں، شوہر کے جو ساس سسر ہیں وہ اس کی بیوی کے ماں باپ ہیں. اب میں اس بیوی کی بات کر رہی ہوں جو شوہر کی پسلی سے بنائی گئی ہے. آپ کو ان کو رسپیکٹ کرنا چاہیے. آپ کو شادی کرنے سے پہلے خدا سے پوچھ لینا چاہیے کہ کیا یہ میرا جوڑا ہے یا نہیں ہے. اور اگر وہ آپ کا جوڑا ہوا، بیوی وہی نکلی جو آپ کی پسلی سے بنائی گئی ہے، تو ویسے بھی قدرتی طور پر لڑکے کے پیرنٹس اور لڑکی کے پیرنٹس ایک جیسے ہی نکلیں گے. ریزیمبلنس بہت ہوگی دونوں میں. لڑکی کے پیرنٹس لڑکے کے پیرنٹس ایک جیسے ہوں گے. چیزیں بہت زیادہ سملیرٹیز کی طرف جائیں گی. لڑکے کے بہن بھائی لڑکی کے بہن بھائی جیسے ہوں گے. لڑکی کے بہن بھائی لڑکے کے بہن بھائی جیسے ہوں گے. کیوں؟ کیونکہ جوڑے خدا نے بنائے. پیار کریں، ایک دوسرے کے ماں باپ سے پیار کریں، ان کو عزت دیجیے. یہ تھوڑی کہ میرے ماں باپ ہیں تو بس انہی کی رسپیکٹ ہے، ساس سسر کی کوئی رسپیکٹ نہیں ہے. وہ بھی ماں باپ ہیں، وہ کسی اور کے ہیں، لیکن کتنا پیارا رشتہ آپ کو خدا نے دیا. یہ ایک شوہر کے لیے بھی ہے، ایک بیوی کے لیے بھی ہے. تو خدا نے دونوں کو دیے ہیں. ماں باپ دے کر خدا نے دونوں کو ماں باپ دیے، دونوں کو ساس سسر بھی دیے ہیں. اور یہ رشتے بڑے ہی قیمتی ہیں، بڑے خوبصورت ہیں، بڑے پیارے. اگر آپ ان کو سمجھیں گے تو آپ کو ان کی خوبصورتی کا، ان کی نزاکت کا اندازہ ہوگا. شوہر کو لے کر بات کر لیتے ہیں. دیکھیں، جو باتیں آپ اپنی مدر سے یا اپنی بہنوں سے نہیں منوا سکتے، روب نہیں جھاڑ سکتے، کچھ ایسا ہے جو نہیں کہہ سن سکتے، وہ آپ اپنی بیوی سے کہہ سن لیتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ آپ کی پارٹنر ہوگی تو آپ کی فرینڈ بھی ہوگی، اگر جوڑا وہ آپ کے پسلی سے ہی بنایا گیا ہے تو. اسی طرح بیوی جو بات ماں باپ سے نہیں کہہ سکتی یا جو وہ ماں باپ کے گھر میں انڈیپینڈنٹلی نہیں کر پاتی ہے، وہ اپنے سسرال میں آ کر، وہ اپنے شوہر کے ساتھ بندھنے کے بعد، وہ اس کی کمائے گئے پیسوں سے، اس کے گھر میں رہتے ہوئے وہ اپنی مرضی پوری کرتی ہے. کیونکہ جب جوڑا خدا بناتا ہے تو محبت چاروں جانب سے وہ بھیجتا ہے، مشرق مغرب شمال جنوب کے پھاٹکوں سے بھیجتا ہے، زمین سے اگتی، آسمان سے برستی ہے. ایک ہیونلی محبت، ایک ایسی محبت جو فردوس کا نمونہ آپ کے سامنے پیش کرتی ہے. کہتے نہیں گھر جنت ہے، ایسے نہیں کہتے. کوئی تو وجہ ہوگی، کوئی تو ریزن ہوگا جو یہ بات کہی جاتی کہ گھر جنت ہے. اسی طرح ہسبینڈ کے اگر بھائی بہن ہیں تو میری ریکویسٹ ہے کہ بیویوں کو انہیں اپنا بڑا یا چھوٹا بہن بھائی سمجھے، اپنے بہن بھائیوں کی طرح ہی انہیں ٹریٹ کریں. ان کے ایموشنلی، ان کے مینٹلی، ان کے سوشلی ایشوز کو بھی سارٹ آؤٹ آپ کر سکتے ہو. اگر آپ محبت کریں گے تو محبت لیں گے. اسی طرح شوہر بھی بیوی کے بہن بھائیوں سے پیار کریں، محبت کریں، انہیں رسپیکٹ دیں. اگر آپ رسپیکٹ دیں گے تو آپ ایک اچھے دوست ہیں، ایک اچھے بیٹے ہیں، ایک اچھے بھائی ہیں، ایک اچھے شوہر بھی بنیں گے، ایک اچھے باپ بھی بن سکتے ہیں. ایک اچھے انسان کی پہچان آپ کو بتاؤں آج کیا ہوگی. اس پہچان میں آپ اپنے لیے اپنے اسپاؤس کا سلیکشن آرام سے کر سکیں.
लड़का हो या लड़की, है तो वो इंसान। ये देखिए कि उस इंसान का अपने खुदा से, यानी कि खुदावंद कादिर मुतलक खुदा, आसमानी बाप से, खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाक रूहुल कुद्स से, रब्बुल अफ़वाद से, लश्करों के खुदा से रिश्ता किस कदर गहरा है और कितनी मोहब्बत वाला है। वो इंसान लड़का या वो इंसान लड़की खुदा की कितनी फर्माबरदार है, खुदा को कितना टाइम देता है या देती है, खुदा की कितनी ताबेदार है। जब ये चीज़ आप देखेंगे तो ये चीज़ आपको खुद ब खुद अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगी, अगर तो जोड़ा आपका ही है तो, ठीक है। इसी तरह लड़का भी देखे, लड़की भी देखे, और फिर ये देखो कि लड़का या लड़की जो एक दूसरे के लिए अपने लाइफ पार्टनर्स को सर्च कर रहे हैं, उनके पेरेंट्स भी देख सकते हैं कि उस बेटे का या उस बेटी का अपने पेरेंट्स के साथ क्या रवैया है। अगर तो वो एक फर्माबरदार ताबेदार बेटा या बेटी है तो इसका मतलब है कि वो एक इंसान बहुत अच्छा है, खुदा का बंदा है या खुदा की बेटी है। वो इंसान लड़की बहुत अच्छी है, वो इंसान लड़का बहुत अच्छा है। उसके बाद देखिए उस इंसान लड़के या लड़की का अपने बहन भाइयों के साथ क्या रिलेशनशिप है। इमोशनली वो अपने बहन भाइयों को किस तरह ट्रीट करता या करती है, कैसे उनके लिए कदम से कदम मिलाकर खड़े रहते हैं। ये देखिए, यहाँ से आपको बहुत रहनुमाई मिलेगी। और फिर आप उसका नाम लेकर खुदा की हुजूरी में जाएं, खुदा से पूछें, खुदा आपसे बातें करेगा। खुदा हमेशा 5 तरीक़ों से आपसे बात करते हैं। कलाम खुदा के वसीला से, दुआ में रोया देने के वसीला से, ख्वाब रोया के वसीला से, आपके अच्छे या बुरे आप जिन हालात में से चल रहे हैं उन हालात के वसीला से, या अपने खादमों के वसीला से। खुदा इन 5 ज़रियों से आपसे बात करेगा और आपको जवाब देगा, ठीक है। क्योंकि जो इंसान खुदा का अच्छा इंसान है वही इंसान अपने माँ बाप का एक अच्छा बेटा और बेटी भी है। वही इंसान लड़का, वही इंसान लड़की अपने बहन भाइयों के लिए एक अच्छा भाई, एक अच्छी बहन है। उसके बाद वही इंसान लड़का, वही इंसान लड़की एक अच्छा शौहर, एक अच्छी बीवी भी है। उसके बाद यहाँ पर बात ख़त्म नहीं होती। यहाँ पर एक ख़ानदानी कलीसिया, एक ख़ानदान यानी कि मसीही ख़ानदान की बुनियाद रखी जाती है और एक ख़ानदान खुदावन में परवान चढ़ता है। यानी कि जो अच्छा शौहर बना और जो अच्छी बीवी बनी, वही शौहर और बीवी अपने बच्चों के लिए एक अच्छे माँ बाप बने, क्योंकि उनका स्टार्ट कहाँ से हुआ? खुदावन से हुआ, ठीक है। बाकी दुनियावी रिश्तों में उन्होंने नाप तोलकर बड़ी ईमानदारी से वफादारी और माँ बाप की फर्माबरदारी करते हुए अपने माँ बाप को खुश रखा, ठीक है। बहन भाइयों के साथ अच्छे रहे। अब आगे नेक्स्ट लेवल की जो तरक्की है वो इस बात की है कि वो एक अच्छे शौहर भी बनेंगे, एक अच्छी बीवियाँ भी बनेंगी। अब उसके आगे नेक्स्ट लेवल क्या है कि वो अच्छे पेरेंट्स बनेंगे, क्योंकि उनका पहले का रिश्ता जो है वो खुदावंद अपने खुदा में पेवस्ता रहने का है, मजबूती का रिश्ता है। तो वो अपने बच्चों को भी क्या करेंगे? मसीही उसकी जो है ना राह की तालीम देंगे, मसीहत की तालीम देंगे। और जब वो बच्चे ऐसे अच्छे माँ बाप से तालीम लेंगे तो सोचिए वो आगे चलकर इसी तरह आपको पोर्ट्रेट कर रहे होंगे। आपकी शख्सी ज़िंदगी जो आपने गुजारी है, वो रिश्ता जो आपका खुदा के साथ रहा, माँ बाप के साथ रहा, बहन भाइयों के साथ रहा, मियाँ बीवी की हैसियत से एक दूसरे के साथ रहा, तो आपके बेटा और बेटी आगे चलकर इसी तरह खुदा के अच्छे बेटा और बेटी बन सकेंगे। फिर वो आपके वफ़ादार और ताबेदार होंगे, क्योंकि आप अपने पेरेंट्स के वफ़ादार और ताबेदार रहे हैं। फिर वो अपने बहन भाइयों के लिए एक अच्छी मिसाल बनेंगे और यूँ वो अपने जीवन साथियों के लिए बहुत बाबरकत और मुबारक होंगे। सो अजीज़ो, ये आज का कलाम था। प्लीज़ एक दूसरे से प्यार करें। आपके माँ बाप हैं तो आप दुनिया में आए हैं ना, हैं या थे, जिसके जो हालात हों वो देख सकता है क्या है। और अब अगर आपको सास ससुर दे दिए गए हैं
یا نہیں ہے، تو خدا را ایک دوسرے کے اوپر ظلم کرنا، ایک دوسرے کو نیچا دکھانا چھوڑ دیجیے۔ یہ میں ان جوڑوں کی بات کر رہی ہوں جو یا تو مسیحی جوڑے ہیں لیکن ان کو کسی شیطان نے پکڑا ہوا ہے، یا وہ ناہموار جوئے میں جڑ چکے ہیں اور اب ان کے پاس شاید پیچھے لوٹنے کے لیے کوئی راستہ نہیں ہے، یا وہ خدا سے رہنمائی نہیں لینا چاہتے، یا وقت اور حالات سے ڈرتے ہوئے وہ ہٹنا نہیں چاہتے ایک دوسرے کے پاس سے۔ تو آج بھی وقت ہے، دروازہ کھلا ہوا ہے۔ خداوند یسوع مسیح عزیزو اب نہ تو اپنی قبر پر موجود ہے، قبر میں موجود ہے، نہ ہی صلیب پر موجود ہے۔ اب وہ موجود ہے کہاں؟ ایک تو ہولی کمیونین کے اندر، اور دوسرا وہ خدا باپ کے دہنے ہاتھ پر تخت نشین ہے۔ جائیں، وہ آج آپ کا انتظار کر رہے ہیں، وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ اپنا میٹر ان کی حضوری میں لے کر جائیں اور خداوند اپنے خدا سے مانگیں۔ ان جوڑوں کی بات کی ہے جن کے لیے خدا ہی جانتا ہے کہ وہ ناہموار جوئے میں جڑ چکے ہیں، اور باقی وہ جوڑے جو خدا کی مرضی سے جوڑے گئے ہیں، خدا آپ کا بھی انتظار کرا۔ اگر آج آپ بھی کسی پرابلم میں ہیں تو پلیز خداوند کی حضوری میں جائیں، خدا سے پوچھیے، خدا سے مانگیں۔ وہ آپ کو کثرت کی برکت دینے پر قادر مطلق ہے۔ وہ آپ کو بلیس کرے گا، آپ کے گھرانے کو بلیس کرے گا۔ مت ڈرے وقت اور حالات سے، سب خدا کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں۔ خداوند یسوع مسیح متی کی انجیل کا آخری چیپٹر اور آخری کچھ آیات ضرور پڑھیے گا۔ کلام خدا میں لکھا ہے کہ میں مر گیا تھا اور اب زندہ ہوں اور عبدالآباد تک زندہ رہوں گا، اور موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں، اور آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے۔ سو خدا کے پاس اختیار ہے۔ اب حکومتیں ہوں یا ریاستیں ہوں یا آپ کی ہوم منسٹریز ہوں، آپ اکثر اپنی مسز کو کہتے ہیں نا لوگ کہ یہ ہماری ہوم منسٹر ہے۔ سو آپ کے حالات جو بھی ہوں، یقین رکھیں، ایمان رکھیں، اختیار اب یسوع کا ہی ان کے اوپر، ٹھیک ہے؟ جائیں، اپنے میٹر کو خداوند کی حضوری میں لے کر جائیں، اور پلیز ایک دوسرے سے پیار کریں، ایک دوسرے کی عزت کیجیے۔ اور اگر آپ کے لیے مشکل ہوتا ہے کہ آپ ایک دوسرے سے پیار کریں، ایک دوسرے کی عزت کریں، تو میں آپ کو اس سے بھی اوپر کی بات بتاتی ہوں۔ جائیں، خدا سے پیار کریں، خدا کی عزت کریں، خدا کے کلام کی عزت کیجیے، اور پھر دیکھیں وہ آپ کے پرابلمس کو کیسے سارٹ آؤٹ کرتے ہیں۔ آمین۔ سو خداوند آج کے اس پاک کلام کے وسیلہ سے آپ کو بڑی برکت دے۔ میرا ایمان ہے کہ آپ نے کچھ سیکھا ہوگا، کچھ رہنمائی ملی ہوگی۔ چلتے چلتے ایک بات کہتی چلیں، کوشش کریں کہ دعا کیا کریں، 3 ٹائم دعا کیا کریں۔ شوہر بیوی کے لیے کریں، بیوی شوہر کے لیے کریں، جو شادی ہے جن کی ہو چکی ہے، اور جن کی شادیاں نہیں ہوئی وہ بھی شوہر بیویوں کے لیے دعا کریں، اور بیویاں بھی شوہر کے لیے دعا کریں، اور ان کے پیرنٹس بھی اچھے رشتوں کے لیے جو خدا کی طرف سے بنائے گئے جوڑے ہیں، پلیز اپنا ذمہ اٹھائیے۔ میں تمام پیرنٹس سے ریکویسٹ کروں گی کہ خداوند اپنی خدا کے حضوری میں جا کر اپنے بیٹے بیٹیوں کے لیے اچھے رشتوں کی دعائیں مانگیں، کیونکہ آپ کو اندازہ نہیں ہے، آپ اندازہ لگائیں اس بات سے کہ پرانے عہد نامے میں اسحاق ہمارے بزرگ نے اپنے بیٹے یعقوب کو برکت دی تھی۔ باپ ہونے کی حیثیت سے، ماں ہونے کی حیثیت سے آپ کے پاس بہت برکت ہے، اور باقی برکت آپ کے بچوں کے پاس ہے۔ دونوں ایک دوسرے کے لیے برکت کا باعث ہیں۔ آپ کے بچے خدا نے آپ کو دیے ہیں، در حقیقت یہ خدا کے بچے، یہ آسمان پر تھے، آپ کے پاس نہیں تھے، آپ انہیں کیسے لا سکتے تھے؟ آپ ایسا کیا کر سکتے تھے کہ یہ بچے آپ دنیا میں لے آتے؟ نہیں لا سکتے تھے نا۔ اگر خدا کی مرضی نہیں ہوتی تو یہ آپ کے جو بچے آج آپ کو مل گئے یہ دنیا میں نہیں آتے۔ یہ خدا کی مرضی سے خدا نے اپنے بیٹا بیٹی، آپ کے بیٹا بیٹی ہونے کے لیے زمینی زندگی میں زیادہ سے زیادہ، اب آج کتنی عمر ہے کسی کی؟ زمینی زندگی ہے کتنی؟ 70 سال، 80 سال، 90، 100 سال، حد مار لی 120 سال، بس کہانی ختم۔ تو اتنی چھوٹی سی زندگی کے لیے خدا را لڑائی جھگڑوں سے ذرا سا دور ہو جائیں، پرہیز کیجیے ایسی باتوں سے جو کلیش کا باعث اور سبب بنتی ہے۔ رنجشیں جو ہے نا گھڑوں کا پانی سکھا دیتی ہیں۔ دعا کیجیے، زیادہ سے زیادہ دعا کریں گے، زیادہ سے زیادہ شیطان جو حکمرانی جتاتا ہے نا، زیادہ سے زیادہ بھاگے گا بھی نکل کر۔ خدا کا روح اترے گا، خدا کا تخت لگے گا، خدا کے فرشتے آپ کی خدمت کے لیے معمور کر دیے جائیں گے۔ خدا آپ کو برکت دیتا ہے اور دینا چاہتا ہے۔
सो प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करूँगी उन तमाम पेरेंट्स से जिनके बच्चों की अभी शादियां नहीं हुई या शादियां होकर टूट गई हैं, आपके बेटे वापस आपके घर आ चुके हैं, आपकी बेटियां आ चुकी हैं, कोई बात नहीं, अब उनके हालात कैसे भी हों, कलाम खुदा में उनके मैटर को सॉर्ट आउट करें कि उनकी शादियां वाकई खुदा की तरफ से अलग की गई हैं। क्योंकि मैंने भी एक हवाला आपके सामने पढ़ा है, लिखा है मत्ती की इंजील में कि 15 बाब की 13वीं आयत में लिखा, उसने जवाब में कहा, जो पौधा मेरे आसमानी बाप ने नहीं लगाया जड़ से उखाड़ा जाएगा। ठीक है, मत डरें किसी के डराने से। मुझे पता है लोग कलाम खुदा को लेकर और कुछ उन्हें पता नहीं होता, लेकिन वो कहते हैं मसीहत में तो तलाक नहीं। ठीक है, मसीहत में तलाक नहीं है, लेकिन तलाक उन जोड़ों में नहीं है ना जो जोड़े बने ही एक पसली से बनाए गए हैं। अब जो है नाहमवार जोड़ा, मैंने बताया ना कि आप 4 ख़ानदानों को तबाह करते हैं इन हालात में। किसी रूहानी सच्चे खुदा के करीब रहने वाले खादिम को ढूंढिए, उनसे रब्ता कीजिए, अपना मैटर प्लीज़ उनसे डिस्कस कीजिए। और अगर आपको कोई नहीं मिलता तो आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर जाएं और मुझे आप जो है जीमेल में ईमेल सेंड कीजिए और मैं आपके लिए दुआ करूँगी। खुदावंद आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे। आमीन। सो खुदा को इंतज़ार है कि मसीही जोड़े उसकी पाक मर्ज़ी से जोड़े जाएं, और जब उसकी पाक मर्ज़ी से मसीही जोड़े ज़ुए ज़मीन पर जोड़े जाएंगे तो सोचें कितनी बरकतें होंगी। आप खुदा की मर्ज़ी को पूरा कीजिए। आए हमारे बाप में हम पढ़ते हैं ना कि हमारे बाप आप जो आसमान पर हैं, आपका नाम पाक माना जाए, आपकी बादशाही है और आपकी मर्ज़ी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी पूरी हो। तो प्लीज़ अपने जोड़ों को आसमान से खुदा पर मांगे, रुए ज़मीन पर खुदा के नाम को पाक मानने और दूसरे को भी मानने दीजिए, पाक रहने दीजिए उस मुबारक नाम को। प्लीज़ अपने जोड़ों को रुए ज़मीन पर ज़बरदस्ती मत जोड़ो, ना करें ये काम, ये गलत चीज़ है। ठीक है, अगर आप अपने जो जोड़े हैं, जो जुड़ गए हैं, जो जोड़े जुड़ने वाले हैं, मैं उन सबको बताऊं एक बात आज कि जो शौहर है वो जब आगे चलकर बाप बनेगा बेटे का और बेटी का, तो वो अपनी बेटी के लिए जो कुछ अच्छाइयाँ सोचता है ना, वो बेटी की पैदाइश से पहले सारी नेकियाँ और अच्छाइयाँ वो अपनी बीवी के साथ करे। क्योंकि आप इस चीज़ का जब बीज बोएंगे तो आज आगे आपकी बेटियों का नसीब अच्छा होगा। ठीक है, इसी तरह आपके बेटों के लिए भी है कि अगर आप बीवी माँ होने की हैसियत से या शौहर होने की हैसियत से अपनी लिए कोई अच्छी बहू ढूंढते हैं या ढूंढना चाहेंगे, तो बीवियों को अच्छी बहू बनकर दिखाना होगा। शौहर के दिल में, मैं ये नहीं कह रही कि रिश्ता तब्दील करें, ऐसा ना करें, लेकिन शौहर के दिल में जो मोहब्बत अपनी बेटी के लिए हो, उसी पैशन को वो अपनी बीवी के लिए भी थोड़ा सा दे, 90% दे, प्लीज़ आप दें। वो रिस्पेक्ट दीजिए, वो लव दीजिए, वो उसी तरह पैशनेट हो जाए जिस तरह एक लड़की के बाप अपनी बेटी को सपोर्ट करता है। आप अपनी बेटी को भी तो करेंगे ना, आप किसी की बेटी को सपोर्ट करें, अपनी बीवी को सपोर्ट करें, उससे प्यार करें, उसकी इज़्ज़त कीजिए। और इसी तरह बीवी को बोलूँगी, क्योंकि अगर शौहर जो है वो अपनी बीवी के लाड नखरे वैसे ही उठाएगा जैसे उसका बाप उसके उठाता था, उससे प्यार करेगा, उसको रिस्पेक्ट देगा, उसको समझाएगा, आपकी बीवी यकीनन बदले में आपको भी वही प्यार देगी जो वो अपने बेटे के लिए अच्छा सोचती है। वो भी एक माँ के पैशन को लेकर अपने शौहर से भी प्यार करेगी, क्योंकि शौहर भी तो किसी का बेटा है और बीवी भी तो किसी की बेटी है। मैं ये नहीं कह रही आप अपने मियाँ बीवी के रिश्ते को चेंज कर लें, बदल दीजिए, उसकी बेहुरमती कर डालें, नहीं। आप अपने बेटे बेटियों का अच्छा चाहते हैं ना, तो फिर अपने मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे के आपसी ताल्लुकात को इस नज़र से देखें कि शौहर अपनी बेटी के लिए जैसा चाहता है वो अपनी बीवी के लिए वैसा ही शौहर बन जाए, और माँ जो है अपने लिए जैसी बहू चाहती है, ठीक है, वैसी ही बहू अपने सास ससुर के लिए भी बन जाए। अपने शौहर को उसके माँ बाप से वैसे जुदा ना करो कि बड़े मसले खड़े हो जाए। माँ बाप से जुदा होने का हुक्म ये है कि अब वो माँ बाप के ख़ानदान में नहीं है, वो अपने नाम से एक फैमिली को रन करेगा। कलाम खुदा हरगिज़ ये तालीम नहीं देता कि लड़का जो है वो शादी के बाद अपने माँ बाप को छोड़ दे और भूल जाए और टाटा बाय बाय फ़ी अमान खुदाया कर दे, खुदा हाफिज़ कह दे और कभी पलट कर ना देखे। नहीं, ऐसा नहीं है। प्लीज़ अपने माँ बाप को सास ससुर की हैसियत से अपने पास रखो, अपने साथ रखो। इनकी खिदमत करोगे,
बड़ी बरकत पाओगे। अब देखिए, आपके माँ बाप हैं, उनमें भी खुदावंद है, सास ससुर हैं, उनमें भी खुदावंद है, मियाँ बीवी हैं, उनमें भी खुदावंद है, नंदे हैं, देवर हैं, जेठ हैं, जेठानियाँ हैं, देवरानियाँ हैं, नंदों के शौहर हैं, उनके बच्चे, उन सब में भी खुदावंद ही हैं, उन्हीं का पाक रूह है। अब आप इस चीज़ को माने या ना माने, प्लीज़ बहुओं बीवियों ख्याल करो, इज़्ज़त करो, रिस्पेक्ट करो, खिदमत करो, वफादार रहो। दुख सुख सबके ऊपर आते हैं, दिन पीछे रात है, रात पीछे दिन है। मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि आप का शुमार आप ऐसा अपने किरदार को कर लें, ऐसी अपनी परफॉर्मेंस को अपने ससुराल में कर लें, बेटी और बहुओं की बात कर रही हूँ, कि आप लोग आपको देखें तो बोले कि ये तो उस ख़ानदान से लगती है जो यीशु की माँ थी, मरियम, उस ख़ानदान से ताल्लुक़ लगता है इनका। ठीक है, ऐसी बीवी या बहू ना बने जो इस ख़ानदान से दूर की दिखाई दे, और इसी तरह दामाद भी यूसुफ जैसा बन के दिखाए। कैसा मरियम को सपोर्ट किया, हाँ, कंवारी हामला हो गई, खुदा के फरिश्ते ने एक कलाम दिया, उसको फ़ौरन अपने घर लेकर आ गए। आज तक मुकद्दसा मरियम पर कोई उंगली नहीं उठा सकता। यूसुफ, हमारे बुज़ुर्ग यूसुफ के एक स्पिरिचुअल कदम के उठाने के सबब से कोई नहीं कह सकता। ठीक है, सो जैसा प्यार अपने बच्चों को देना चाहते मियाँ बीवी, उसी प्यार का एक कुछ अलग सा नमूना एक दूसरे को दें। आपकी बीवी भी किसी की बेटी है, किसी माँ बाप, आपके गोद में छोटी सी बेटी आएगी ना, ये आपकी बीवी भी इसी तरह छोटी सी बेटी की हैसियत से किसी माँ बाप की गोद में एक दिन खुदा ने दी थी। इसी तरह बीवियों से मैं ये कलाम करना चाहूँगी, बात करना चाहूँगी कि जिस तरह आपके बेटे जब आप जन्म देती हैं आपकी गोद में आते हैं, इसी तरह आपका शौहर अपनी माँ की गोद में दुनिया में कदम रखने के बाद दिया गया था। एक माँ अपने बेटे की एक एक बात से वाकिफ़ होती है, लम्हा लम्हा वो अपने लिए नहीं जीती माँ बनने के बाद, वो अपने बेटों के लिए जीती है, बेटे बेटियों के लिए जीती है, और इसी तरह आप भी जिएंगे ना अपने बच्चों के लिए। तो इसी तरह एक बीवी की माँ भी अपने बेटे बेटियों के लिए जीती है। सो अपने माँ बाप के जैसे प्यार करते हैं, जैसे रिस्पेक्ट करते हैं, प्लीज़ आप अपने सास ससुर के लिए भी वही लव और वही पैशन अपने दिल में जगाएं, उसी मोहब्बत को जगाएं। अगर आप अपने सास ससुर को माँ बाप की हैसियत से देखेंगे, उनसे प्यार करेंगे, उनकी रिस्पेक्ट करेंगे, अगर वो आपको तंग करते हैं कोई बात नहीं, थोड़ा सा हो जाता है, लेकिन प्यार में पता है क्या, नफ़रत बड़ी ही कमज़ोर चीज़ है। आप करते तो बड़ी शिद्दत से, लेकिन वो हार जाती है, मगर प्यार बहुत ताकतवर होता है। आप कमज़ोरी की हालत में करते, लेकिन उसका एंड बड़ा जो है ना, वो फ़ायदेमंद होता है, बड़ा ताकतवर होता है। सो एक दूसरे से प्यार करें, एक दूसरे की रिस्पेक्ट कीजिए, और सबसे बढ़कर ये कि खुदा को अपने बीच में ज़रूर लेकर आइए। मियाँ बीवी अपने बीच में लेकर आएँ, और फिर अपने बच्चों को खुदा की राह की तालीम दें, ताकि वो कल को एक अच्छे हस्बैंड एंड वाइफ बन सकें। और इससे ज़्यादा बढ़कर हस्बैंड एंड वाइफ तो वो जवान होने के बाद बनेंगे, आप उन्हें खुदा का बेटा बेटी बनने में उनकी कलाम खुदा की वसीला से भरपूर रहनुमाई फरमाएं। मेरा ईमान है इस कलाम के वसीले से आपको बहुत बरकत मिली होगी। खुदावंद आप सबको बरकत दे। अब मुझे इजाज़त दीजिए, मैं बहुत जल्द एक नए कलाम के साथ एक बार फिर आप सबकी खिदमत में हाजिर होंगी। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद आप सबके साथ हो, और आज का कलाम आप सबकी ज़िंदगियों से 30 गुना नहीं, 60 गुना नहीं, बल्कि 100 गुना फल और बरकतों को लेकर आए। आमीन। खुदावंद आप सबके साथ हो। गॉड ब्लेस यू ऑल। प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया। जय मसीह की।